अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आमिर साहब, पहले तो आपकी बड़ी मेहरबानी, बड़ा शुक्रिया कि आपने हमारी इस तजावीज़ को माना और आपने जो अपना एक्सपीरियंस है, जो आपका गाड़ियों के हवाले से है, उस पे डिस्कस करने के लिए हमारे साथ आमादगी की अज़हार किया। पहले तो थोड़ा सा हमारे नाज़रीन को अपना तारफ़ कराइएगा और उसके बाद बताइएगा कि आप गाड़ियों के शोबा से कब से मुंसलिक हैं और मेरे जो नॉलेज में है, मेरी गुफ्तगू में मुझे आपसे जो गुफ्तगू करके पता चला है कि आप कुछ अर्सा बाहर भी रहे हैं और वहाँ भी आपने गाड़ियों का ही ये इसी शोबे से मुंसलिक रहे हैं, तो इसके हवाले से हमारे नाज़रीन को अपने थोड़े से ख्यालात का इज़हार कीजिएगा। जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी ये मैं तकरीबन आमिर शकूर नाम है मेरे वालिद साहब का नाम है अब्दुल शकूर और उनको अल्हम्दुलिल्लाह सब जेलम वाले पेशावर, रावलपिंडी, लाहौर सब उनको इंशाल्लाह जानते हैं। तो मैंने अपने वालिद साहब से ये काम सीखा है। तकरीबन सन 1982-83 में मैं अपने वालिद साहब से काम सीखने के लिए तकरीबन 82 या 83 से, तो अल्हम्दुलिल्लाह मेरे वालिद साहब का काफ़ी नाम है। तो वो तो अल्लाह जन्नत नसीब करे अब इस दुनिया में नहीं रहे, लेकिन उनके तो ख्याल ही ये सारा सिलसिला चल रहा है और बहुत मेरे वालिद साहब ने काम किया है इस फील्ड में, बहुत ज़्यादा तजर्बा है उनका। और ये है कि उन्होंने अपनी फील्ड में, इस फील्ड में कोई काम नहीं छोड़ा। अल्ट्रेशन, पेट्रोल, डीज़ल सारा उन्होंने काम किया और सारा ये काम सीखा पेट्रोल डीज़ल का। मैं यहाँ पे ये आपसे पूछना चाहूँगा कि यहाँ पे जैसे हम ये देख रहे हैं कि पुरानी जीप्स वगैरह बहुत ज़्यादा आती हैं और आपके वालिद साहब हमारे भी बड़े रहनुमा थे, बड़े मोहसिन थे, अल्लाह उन्हें जन्नतों में घर करे, कि वो गाड़ी की अल्ट्रेशन बड़ी खूबसूरत करते थे और पूरे पाकिस्तान में उनकी ख़ास पहचान थी कि वो अल्ट्रेशन के हवाले से एक बड़ी ज़ीरक किस्म की नज़र रखते थे। इस हवाले से हमारे नाज़रीन को बताइएगा कि जो चीज़, किन चीज़ों को मद्देनज़र रखना चाहिए, जैसे आप ये अभी जीप बना रहे हैं, तो किन किन चीज़ों को मद्देनज़र रख के कि ज़्यादा बेहतरी की तरफ जाया जा सके? जी वो उनको तो ये एक किस्म का जुनून था ना अल्ट्रेशन का, ठीक है। वो जुनून की हद तक वो बहुत शौक़ था उनको अल्ट्रेशन का। शुरू से ही जब वो अपने उस्ताद के पास थे तो उस वक़्त से उन्होंने अपनी अल्ट्रेशन का जो है ना, वो शागिर्दी के टाइम से उन्होंने अल्ट्रेशन शुरू कर दी थी अपने उस्ताद के पास रह के। तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने उनको दिमाग, ज़हन बहुत दिया था और तकरीबन एक टाइम में उनके पास 39-40 लड़के शागिर्द भी रहे हैं जी। तो ट्रकों बसों का काम उन्होंने किया, तकरीबन हर फील्ड का उन्होंने ना, इस मोटर मैकेनिकी लाइन में सारे काम उन्होंने किए हैं। आपको भी जो गाड़ियों का इस फील्ड का मैकेनिकी का काम है, ज़ाहिर है आपके वालिद करते थे, तो उन्हीं से वजह से आप पे भी मुंतकिल हुआ और आपने उनसे क्या सीख पाए आप? देखें जी, ये कि फील्ड ऐसी है, कोई भी फील्ड है, कोई भी फील्ड है, सारी ज़िंदगी, चाहे कोई पढ़ाई है, चाहे कोई कारोबार, बिज़नेस है, चाहे कोई जिस फील्ड में भी आप चले जाएं ना, आप उस पे, हाँ ये ज़रूर है कि आप उसको बढ़ा सकते हैं अपने ज़हन के मुताबिक। ज़हन इस्तेमाल करें अपना, तो अपनी फील्ड को और ज़्यादा ऊपर लेके जा सकते हैं। लेकिन मैंने ये एक चीज़ देखी है कि इसमें सारी ज़िंदगी आदमी सीखता ही रहता है। दिन ब दिन एक गाड़ी का प्रॉब्लम होता है, हमारे ज़हन में भी नहीं होता कि वो दूसरे दिन कोई और आमिर साहब, हमारे नाज़रीन को यहाँ पे थोड़ा सा बताइएगा कि नॉर्मली बंदे को जो एक बंदा गाड़ी इस्तेमाल करता है, तो उन्हें किन किन चीज़ों पे बुनियादी तौर पे उन्हें नज़र रखनी चाहिए, किन चीज़ों को फोकस करना चाहिए जिससे ट्रैवलिंग के दौरान कोई प्रॉब्लम ना हो। तो ये हमारे जो आपकी एक्सपर्ट है, इस हवाले से हमें भी थोड़ी से फ़ायदा हो जाए। देखें, ये एक बुनियादी बात है कि अपने से आप ना इसको ले लें। जब आप रात को सोते हैं, सुबह उठते हैं,
اپنا ہاتھ منہ دھوتے ہیں یا نہاتے ہیں، اپنے دانت صاف کرتے ہیں، ٹھیک ہے، اپنے آپ کو صاف ستھرا کرتے ہیں۔ اسی طرح یہ گاڑی کا بھی جس طرح انسان کی مشین ہے، اسی طرح گاڑی کی بھی انسان کے جیسا ہی ہے یہ۔ جب آپ ڈرائیونگ پہ جاتے ہیں، سب سے پہلے آپ صبح اٹھ کے گاڑی کا پانی، آئل وغیرہ، انجن کو اچھی طرح چیک کریں، کوئی چیز اس کی ڈیمیج تو نہیں ہوئی، کوئی لیکنگ تو نہیں کہیں سے، ٹائر وغیرہ چیک کریں، پانی موبلائل چیک کرنے کے بعد گاڑی کو سٹارٹ کریں، 5-10 منٹ اس کو سٹارٹ رہنے دیں۔ ہم نارملی یہ کرتے ہیں کہ گاڑی کو سٹارٹ کرنے کے فوراً بعد چلانا شروع کر دیتے ہیں، اس سے کیا نقصان ہوتا ہے؟ نہیں، وہ دیکھیں جی، سردیوں میں تو یہ ہے نا کہ گاڑی کو تھوڑا سا ٹمپریچر چاہیے ہوتا ہے، ٹھیک ہے نا۔ گرمیوں میں بھی اب جتنے ماڈل گاڑیوں کے آ رہے ہیں نئے، ان پرانے ڈرائیور یہ کرتے تھے کہ گاڑی کو سٹارٹ کر کے 5-10 منٹ اس کو ریسٹ دیتے، چھوڑ دیتے تھے، ایک دم ایکسیلیٹر دے کے گاڑی کو سٹارٹ کرتے ہو تو ایک دم ایکسیلیٹر بھی نہیں دینا چاہیے نا، کیونکہ آئل سارا نیچے ہوتا ہے تو اس سے انجن کی خرابی پیدا ہوتی ہے۔ میں آپ سے یہاں پہ ایک بڑا اہم کویشچن عامر صاحب کروں گا کہ ہمارے جو جہلم کے لوگ ہیں موسٹلی وہ ایبراڈ ہوتے ہیں، ہماری مائیں بہنیں وہ یہاں پہ گاڑیوں کو استعمال کرنی پڑتی ہیں، تو وہ یہاں پہ مکینک حضرات کے پاس جاتے ہیں تو بیماری کوئی ہوتی ہے اس کے 2 سے 4 گنا 10 گنا بھی سننے میں آتا ہے کہ وہ پیسے لے لیتے ہیں۔ تو ان چیزوں کو دیکھنے کے لیے آپ کیا مشورہ دیں گے ان خواتین کو جن کا مکینکس کے پاس آنا جانا نہیں ہوتا، تو وہ کس چیز کو مد نظر رکھیں؟ دیکھیں، یہ ایک لمحہ فکریہ بن گیا ہے، ہر شعبے میں ہی ہے یہ سارا کچھ، ہمارے شعبے میں بھی ہے، یہی ہے کہ جو ہمارے یہ تو اب کام کروانے والوں پہ بھی ڈپینڈ کرتا ہے نا کہ وہ جب جاتے ہیں کسی مکینک کے پاس، اللہ تعالیٰ نے رزق دینا ہوتا ہے سب کو، تو وہ پہلے دیکھیں کہ یہ مطلب ہے کہ یہ اس کا گاڑی کا کام کر سکتا ہے، پھر کرنے والے یہ ہے کہ وہ دیکھیں پہلے، اس کو ٹریس کرے کہ واقعی یہ اس میں جو پرابلم ہے یہ کس وجہ سے ہے، پرابلم کہاں سے یہ پرابلم ہے، ٹھیک ہے نا۔ جب آپ تجربے کریں گے تو تکے لگائیں گے، ٹھیک ہے نا، نقص کوئی اور ہوتا ہے، آپ ڈاکٹر کے پاس بھی جاتے ہیں تو وہ بھی کئی ڈاکٹر ایسے بھی کرتے ہیں کہ گلے کی خرابی کی وجہ سے وہ دوائی کوئی اور دے دے، ٹھیک ہے نا، تو پھر یہ مسئلے مسائل تو پھر بنیں گے نا۔ تو ہر چیز کو مد نظر رکھ کے دیکھ کے جو پرابلم ہے وہ اس کو کرنے والے کو بھی یہ سوچنا سمجھنا چاہیے۔ آج کل پہلے جو ڈرائیور ہوتے تھے نا پرانے، وہ آدھے مکینک خود ہی ہوتے تھے، بریک کا کم استعمال کرنا۔ ابھی جو ڈرائیور ہے نا، فاصلہ رکھ کے گاڑی نہیں چلانی، ایک دم اوپر جا کے بریک لگا دینی ہے، بریک پہ زیادہ ڈیپینڈ کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اوورٹیک بھی جو کرتے ہیں وہ بھی صحیح نہیں کرتے، کس لین پہ چلنا ہے وہ ان کو نہیں پتہ کہ فاسٹ ٹریک میں ہم نے 50 کی سپیڈ پہ چل رہے ہیں تب بھی فاسٹ ٹریک میں چل رہے ہیں، ٹھیک ہے نا۔ شیشوں کا استعمال وہ صحیح نہیں کرتے، مطلب ہے یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں بڑی اہم ہیں۔ بے شک جی، بڑی اہم ہے۔ تو عامر صاحب، میں اس کے ساتھ ساتھ آپ سے ایک اور بات پوچھنا چاہوں گا کہ آج کل گاڑیاں بہت ایڈوانس ہو چکی ہیں، ہاں جی، موسٹلی گاڑیاں کمپیوٹرائزڈ ہو چکی ہیں، ہائیبریڈ ہو چکی ہیں، جی جی۔ تو نان پروفیشنل بندوں کے پاس جا کے گاڑی کا ستیہ ناش ہوتا ہے یا صحیح ہوتا ہے، یا آپ اسے کیسے اپنے الفاظ میں بیان کریں گے؟ یہی چیز میں نے پہلے سوال میں آپ کے بتا دی ہے نا کہ گاڑی کا کام کرانے والوں کو بھی دیکھنا چاہیے کہ یہ میری گاڑی کمپیوٹرائزڈ ہے، ایڈوانس ہے گاڑی، تو میں ایک ان پڑھ مطلب رزق تو اللہ تعالیٰ کی ذات نے دینا ہی ہے نا، اب یہ پڑھے لکھوں کا کام ہو گیا، ٹھیک ہے نا، کمپیوٹرائزڈ دور ہے، تو اس لیے کہ یہ ان مکینک کے پاس جائیں کہ جو پراپر اس کا کام کرتے ہیں۔